वीडियो देखे तो हमने मुझे कि हमारी किताब में भी दिया हुआ है बहुत काम दोस्त हैं। तो इस पर सवाल का जवाब तो दिए थे, आप नहीं सुने? अच्छा आप थे नहीं ना। देखो इस पर फिर से जवाब दे देते हैं। सबसे पहली चीज़ है कि ये किसी इमाम को फॉलो नहीं करते हैं, किसी इमाम की तकलीद नहीं करते। तो इनसे हमारी बात ये होती है कि आप किसी इमाम के मुक़ल्लिद नहीं हैं, तो आप किसी इमाम को नहीं मानते हैं, ना किसी इमाम का कौल मानते हैं आप, और ना किसी इमाम की पैरवी मानते हैं आप। आपका कहना है कि भैया हम बहुत बड़े मुहक्किक हैं, हमको कुरान और हदीस खरीद दीजिए, ठीक है। तो अब इनको करना ये है कि इनको सिर्फ कुरान और हदीस से ही बात करना है, किसी इमाम की तरफ जाना ही नहीं है। अगर हम कहेंगे भैया हमको कुरान और हदीस की दलील नहीं चाहिए, हमको सिर्फ इमाम का कौल चाहिए, हम उसी में डिबेट कर लेंगे, उसी में हम मुतमईन हो जाएंगे, तो फिर हम कहेंगे कि भैया देखो गौसे आज़म रफ़ेदैन करते थे, तो गौसे आज़म जो है वो इमाम अहमद बिन हम्बल के मुक़ल्लिद हैं, इमाम अहमद बिन हम्बल की तकलीद किया करते थे। 4 इमाम इस उम्मत के, 4 इमाम इस उम्मत के, 4 इमाम में 2 इमाम रफ़ेदैन करने के कायल हैं, 2 इमाम रफ़ेदैन नहीं करते थे। जैसे इमाम आज़म अबू हनीफ़ा 80 हिजरी में पैदा हुए, ठीक है। बाज़ रिवायतों में आपने 25 सहाबा इकराम की ज़ियारत की, बाज़ रिवायतों में आपने 70 सहाबा इकराम की ज़ियारत की, ठीक है। इमाम आज़म अबू हनीफ़ा जो है वो तमाम चारों आइम्मा इकराम में पहले इमाम ऐसे हैं जो ताबई हैं, जिनका ज़माना हुजूर से ज़्यादा करीब है। दूसरे इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह जो 93 हिजरी में पैदा हुए, ये दोनों रफ़ेदैन नहीं करते हैं, और ये गौसे आज़म से भी बड़े इमाम हैं, ठीक है। इनका ज़माना हुजूर से ज़्यादा करीब है। इन लोगों ने सहाबा इकराम को नमाज़ें पढ़ते हुए देखी है, सहाबा इकराम से नमाज सीखी है, ठीक है। उस वक्त जो है ना इमाम बुखारी पैदा हुए थे, ना इमाम मुस्लिम पैदा हुए थे। अब इमाम शाफी जो है 150 हिजरी में पैदा हुए, उसके बाद इमाम अहमद बिन हम्बल पैदा हुए। तो अब इन लोगों ने तो सहाबा को नमाज़ पढ़ते हुए देखा नहीं, ना ही सहाबा इकराम का ज़माना पाए। इनके पास क्या आई? दलाइल आई, हदीस शरीफ आई। इनके पास रफ़ेदैन सजदे में करने की भी हदीस आई, इनके पास हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर तकबीर में रफ़ेदैन करते थे, ये भी हदीस आई। इनके पास फिर ये भी हदीस आई कि हुजूर सिर्फ रुकू में किया करते थे, और फिर हदीस आई कि हुजूर तकबीर उला में एक बार किया करते थे। तो अब इन्होंने क्या किया? ये तो देखे हैं नहीं नमाज़ पढ़ते थे, जैसे कि इमाम आज़म अबू हनीफ़ा देखे साफ़ सुथरा और उस पर अमल किए, उनसे हदीस ली और वो हदीस हम तक बता दिए। अब इमाम शाफी वगैरह इमाम अहमद बिन हम्बल क्या किए? वो सारे दलाइल को जमा की, चूँकि आप मुज्तहिद हैं। अब मुज्तहिद के बारे में बुखारी की हदीस शरीफ है, और इसको इनके इब्न तैमिया इब्न क़य्युम ने भी नकल किया अपनी किताबों में कि जो मुज्तहिद होता है, जो दर्जा इज्तिहाद पर फैज़ होता है, अब वो किसी मसले पर इज्तिहाद करता है, फ़ैसला करता है। मुज्तहिद जो होता है सबको फ़ैसला करने का हक़ नहीं है। जैसे कि अगर यहाँ पर ही मर्डर हो जाए या छिनतई हो जाए, तो हम सामने देख रहे हैं होते हुए, लेकिन हमको हक़ नहीं पहुँचता कि हम उसको फांसी दे के मार दें। हम सामने देख रहे हैं, अगर हम उसको चाहेंगे फांसी दे दें तो कल मेरे को कोर्ट फांसी दे देगा, हालांकि हम सही है लेकिन राइट नहीं है मेरा। हमको क्या करना है? हमको कोर्ट की बारगाह में ले जाना है और हमको दलाइल पेश करना है, उसके बाद जो फैसला करे वो उसका हक़ है। वैसे ही यहाँ भी है कि मुज्तहिद हुजूर फरमाते हैं अगर जब फैसला करता है और अगर वो सही फैसले को पहुँचता है तो उसको 2 सवाब मिलता है, एक इज्तिहाद करने का और दूसरा सही फैसले तक पहुँचने का, क्योंकि वो पूरी कोशिश करते हैं सही फैसले तक पहुँचने का। लेकिन मुज्तहिद गलत फैसले को पहुँच जाता है, वो फैसला गलत कर लेता है, तो फिर हुजूर फरमाते हैं कि उसको 1 सवाब मिलेगा सिर्फ इज्तिहाद करने का। मुज्तहिद को गलत फैसला करने का या गलती करने पर उनको गुनाह और अजाब नहीं मिलता है, उनको सवाब ही मिलता है, ठीक है। अब मान लीजिए कि इमाम शाफी, इमाम अहमद बिन हम्बल वगैरह जो है वो इज्तिहाद किए और इज्तिहाद करके वो रफ़ेदैन वाली हदीस शरीफ तक पहुँचे और फिर वो रफ़ेदैन पे अमल किया और फिर उनके मुक़ल्लिदीन उसको फॉलो कर रहे हैं, तो उनको भी सवाब मिल रहा है, ठीक है। अब रही बात कि भाई गौसे पाक करते तो गौसे पाक हम्बली है। अली मिर्ज़ा को पूछो कि अली मिर्ज़ा गौसे पाक रफ़ेदैन करते थे, ये तुमको दिख गया? गौसे पाक इमाम अहमद बिन हम्बल के मुक़ल्लिद है, उसी गुनियतुत तालिबीन में जगह जगह अपने इमाम अहमद बिन हम्बल का फतवा नकल कर रहे हैं, उसी गुनियतुत तालिबीन में अपने इमाम अहमद बिन हम्बल का कौल नकल कर रहे हैं, ये तुमको नज़र नहीं आया?
غوث اعظم حنبلی ہیں اور تم غیر مقلد ہو. بولے تم کو نظر آ گیا کہ غوث پاک جو ہیں رفع یدین کرتے تھے، لیکن تم کو یہ نظر نہیں آیا کہ غوث پاک اسی کتاب بنیۃ الطالبین میں تعویذ کو جائز لکھ رہے ہیں. علی مرزا کہتا ہے تعویذ ناجائز ہے، تعویذات وغیرہ جو ہے اس کو وہ غلط کہتا ہے، اور یہ غیر مقلد اہل حدیث بھی تعویذ پہننا وہ شرک کہتے ہیں. لیکن غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ تعالی علیہ اسی کتاب میں لکھتے ہیں کہ تعویذ پہننا جائز ہے، اور آپ فرماتے ہیں کہ میرے امام احمد بن حنبل کو جب بخار ہوا تو آپ نے یہ آیت کریمہ کو پہن کر تعویذ بنائی اور آپ نے پہنی تو آپ کا بھی یعنی فیور جو ہے بخار اتر گیا. تو غوث اعظم تو تعویذ کو جائز کہہ رہے ہیں اور اس کے بعد بخار کی تعویذ بھی لکھ کر دے رہے ہیں. تو یہ تو آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. آپ کے نزدیک تو غوث پاک ایمان سے گئے معاذ اللہ، ولی تو چھوڑ دیجئے، یہ تو شرک کر بیٹھے ثم معاذ اللہ. اور جو غوث اعظم کو مشرک کہے وہ تو سب سے بڑا مشرک ہوا نا. جو اللہ کے اتنے بڑے ولی میرے غوث اعظم کو اگر مشرک کہے، کافر کہے ثم معاذ اللہ، تو پھر وہ تو سب سے بڑا ہمارے نزدیک مشرک ہے، بدبخت ہے، کافر ہے. علی مرزا کہتا ہے غوث اعظم جو ہے وہ رفع یدین کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں بتاتا کہ امام احمد بن حنبل کی تقلید میں کرتے ہیں. اور ہمارے نزدیک ائمہ اربعہ میں اختلاف ہے فروعی مسائل میں، عقیدے میں کوئی اختلاف نہیں ہے. عقیدے میں تمام صحابہ اکرام جو ہے، تمام ائمہ اکرام جو ہے اہل سنت والجماعت، تمام صحابہ یا رسول اللہ کہ تمام ائمہ اکرام یا رسول اللہ کہنے والے، سب مزار اولیاء پر جا کر وسیلے سے دعا کرنے والے. جیسے کہ ابھی ہم بتائیں نا، امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب بھی مجھے کوئی مشکل پیش آتی میں امام ابو حنیفہ کی قبر پر چلا جاتا، وہاں 2 رکعت نماز پڑھتا اور ان کے وسیلے سے دعا کرتا، میری مشکل حل ہو جاتی. علی مرزا کو یہ نظر نہیں آتا، وہ تو اس چیز کا منکر ہے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ حضور کے بعد وصال جو ہے آپ وسیلہ نہیں لے سکتے، لیکن اسی بنیۃ الطالبین میں غوث اعظم جو ہے حضور کے بعد وصال وسیلہ لینے کا ذکر کر رہے ہیں. علی مرزا مریدی، پیری اور مریدی کے خلاف ہے. غوث اعظم اسی بنیۃ الطالبین جس کا وہ لوگ حوالہ دیتا ہے، اسی بنیۃ الطالبین میں پیری مریدی کا طریقہ بتائے ہیں اور مرید کے آداب لکھے ہیں. شب برات کی رات عبادت کرنا ان کے نزدیک بدعت ہے، لیکن سرکار غوث پاک اسی کتاب بنیۃ الطالبین میں شب برات کی رات کی فضیلت لکھے ہیں، 15ویں شعبان کی فضیلت پر حدیث بیان کیے ہیں، اور پھر اس کے بعد اسی کتاب میں آپ 100 رکعت، 1-2 رکعت نماز پڑھنا نہیں، 100 رکعت نوفل نماز کا بھی ذکر کیے ہیں. تو ہم کو تو غوث اعظم سے اختلاف نہیں ہے، وہ تو میرے پیر و مرشد ہے، ہمارے آقا ہے، ہمارے مولا ہے، وہ ہمارے مددگار ہے، دستگیر ہے. اور ہمارے نزدیک رفع یدین کرنا کوئی مسئلہ نہیں ہے. مقلد ہو کر کرے نا، آپ غیر مقلد ہو کے رفع یدین کیجیے گا. آپ کہیے گا پہلے کہ بھیا کہ ہمارے لیے کوئی امام، کسی امام کا کوئی قول ہمارے لیے حجت نہیں ہے، اور جب ہم رفع یدین پر آپ کو دلیل دے کر، جب ہم آپ کو علم کے میدان پر بے عزت کر دیں، جب آپ کے پاس کوئی جواب نہیں بچ سکے، جب آپ لاجواب ہو جائے، لاچار ہو جائے، تو پھر آپ کہیں کہ فلاں امام کرتے تھے، فلاں امام کرتے تھے. ارے جب امام کی ہی بات ہے تو پھر دلیل کی طرف جائیے مت. پھر اور امام کی ہی بات کر لیتے ہیں کہ امام کون امام کرتے تھے، کس لیے کرتے تھے، پھر کون کون امام نہیں کرتے تھے. جب امام کو ہی دکھانا ہے تو پھر حدیث شریف کو ہٹا دیجئے، اور جب حدیث کو دکھانا ہے تو امام کو ہٹا دیجئے. یہ تو ان کی مکاری ہوتی ہے. تو غوث اعظم کیوں کرتے تھے؟ کیونکہ غوث سے پاک امام احمد بن حنبل کے مقلد ہیں، اور امام احمد بن حنبل اور امام شافعی کے نزدیک رفع یدین کرنا جائز ہے. اور امام اعظم ابو حنیفہ اور امام مالک رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی تحقیق کے مطابق انہوں نے جو تحقیق کی اور جن حدیثوں پر ان کا عمل ہے، ان حدیثوں میں رفع یدین نہیں کرنا ہے، رفع یدین منسوخ ہو گیا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ اپنے دلائل پر عمل کر رہے ہیں اور ہم اپنے دلائل پر عمل کر رہے ہیں. نہ ہم ان کو بھلا برا کہتے ہیں، نہ وہ ہمیں کہتے ہیں. ٹھیک ہے، اختلاف عقیدے پر ہونا چاہیے، فروعی مسائل کا اختلاف کوئی معنی نہیں رکھتا. ٹھیک ہے، ان کا جو اختلاف ہے ہمارا، ان کا عقیدے پر اختلاف ہے، اور یہ صرف ہم سے نہیں ہے، تو غوث اعظم سے بھی ان کا اختلاف ہے. یہ تو امام شافعی سے بھی ان کا اختلاف ہے، تو امام احمد بن حنبل سے بھی ان کا اختلاف ہے.